शाहबाज से बड़ा दोस्तगत कौन है जिसने मौजूदा इलेक्शन के 9 बजे बाद ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे 25 करोड़ इंसानी को दहशत ज़दा करके इक़्तिदार पे कब्ज़ा करके झूठ की बुनियाद पे हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशों में मसरूफ़ है। यहाँ बात की जाएगी कि इमरान खान को कौन संभालेगा। आए बिस्मिल्लाह करें, ये सब बैठे हैं, ये बैठे हैं, ये बैठे हैं। आइन बालादस्त होगा, वन मैन वन वोट का एहतराम किया जाएगा, एक नया इलेक्शन कमीशन, उसके ज़रिए इंतखाबात होंगे, पार्लियामेंट ताकत का चश्मा होगी, जो लोग जहाँ रहते हैं उनके वसाइल पर उनका इख्तियार होगा। आप दस्तखत कर दें बाकी पार्टियाँ, इमरान का दस्तखत हम ले आएंगे, इमरान का दस्तखत हम ले आएंगे कि लेट्स आए एक नए पाकिस्तान की तामीर करें। दूसरा तरीका ये है जो हमारे साथियों ने कहा, दूसरा फिर तरीका ये है, वो पीपल पार्टी का एक मशहूर नारा था कि दमस्त कलंदर। फिर हम मजबूर हैं, यहाँ फ़लस्तीन की बात हो रही है, बड़ी तफसील से मेरे साथियों ने बात की। टोनी ब्लेयर वहाँ का वाइसराय होगा। टोनी ब्लेयर रिकॉर्ड पे है जब उन्होंने गलत जज्बाती अंदाज में दुनिया को ये कहला बराबर करा दिया कि इराक़ के पास हथियार हैं, एटॉमिक हथियार हैं, और फिर जिस अंदाज में लाखों इंसानों को मारा, इस नेकबख्त आदमी ने कम से कम ये जुर्रत की, हमारे लाखों 3 दफ़ा इराक़ के स्ट्रक्चर को वो किया गया, लाखों इंसानों को बेखानमा किया गया, फिर इसने टीवी पे आके कहा सॉरी वहाँ हथियार नहीं थे। यानी आपकी एक सारी हमारे लाखों इंसानों की उसके बस काफ़ी हो जाएगी। आप छड़ दौड़ेंगे लोग मुल्कों पे, आप मुल्कों का सारा निज़ाम बिगाड़ देंगे और फिर दुनिया के सामने कहेंगे कि सारी हम गलती कर गए। एक सारी बस हमारे लिए काफ़ी है मुसलमानों के लिए। इस किस्म की बला को शाहबाज एंड कंपनी सपोर्ट कर रही है। शाहबाज कह रहा है, मैं अपनी तरफ से भी, अपने साथियों की तरफ से भी, हमें किसी फ़र्द से इस बुनियाद पे अपने फ़ैसले नापना कि वो कहाँ का प्रेसिडेंट है, ये गुनाह है। नोबेल प्राइज़ की बात हो रही है, ये अजीब कमाल होगा। हमारा वज़ीर आज़म, नामयाद वज़ीर आज़म तो सिफारिश कर रहा है, एक ऐसे आदमी के लिए नोबेल प्राइज़ की सिफारिश की जा रही है जो 70 लाख फ़लस्तीनियों, 70,000 फ़लस्तीनियों के कातिल का मुकम्मल साथी है, क्योंकि उसने 3 मुल्कों में या 4 मुल्कों में अमन कायम किया था। लेकिन साथ ये भी लगा दिया जाए कि उन्होंने 70,000 इंसानों के कत्ल को जायज़ करार दिया और टोनी ब्लेयर को बिल्कुल अपना बिलवेड डिक्लेयर किया। दूसरी बात ये थी, यहाँ इस्लाम और मुसलमानों की बात होती है, पाकिस्तान हमारा मुल्क है। कल स्पीकर साहब, हमारे हवलदार स्पीकर कह रहा था, मैं यहाँ किसी दहशतगर्द को बोलने नहीं दूंगा, हमारा ना ज़ाती दुश्मनी फलाने से है। इस मौजूदा हुकूमत ने जो बड़ा जुर्म किया है, जो तारीख़ी जुर्म किया है, वो ये है कि 75 साल से जो कुछ जमहूरी लोगों ने हासिल किया था, जो कुछ हम लोगों ने हासिल किया था, पहले मार्शल में बहुत सारे शरीफ जजों ने हल्फ लेने से इनकार किया, अपने बच्चों के पेट पे लात मारी, वो गए। दूसरे मार्शल, तीसरे मार्शल, हज़ारों लोगों ने कोड़े से है, सैकड़ों कारकुन मार दिए गए फांसी। इन सब पे शाहबाज एंड कंपनी ने इस्त्री फेर दिए। जो हमारी सारी अपने जमहूरी आज़ादियाँ हासिल की थी, वो सारे अभी पड़े हुए हमारे पाकिस्तान के वो बनकर। इनको हमने बार सूरत इक़्तिदार से हटाना है, आवाम की ताकत से। अगर सेनर फ़िक्र प्रिवेल करती है और हम बैठते हैं, सारी सियासी पार्टियाँ एक चीज़ पे मुतफ़िक होते हैं, फिर अपने हमारी इस्टेब्लिशमेंट से कोई बदी नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट भाई लोग अपने उस फ्रेम में रहें जो आइन ने आपके लिए रखा है। वी सल्यूट यू। तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, हर उस जर्नल, हर उस जज, हर उस मलक, हर उस चौधरी, हर उस पश्तून खान, हर उस बलूच सरदार की मुखालिफ है जो आइन को नहीं मानता। आइन सोशल कॉन्ट्रैक्ट है,
یہ 5 آدمیوں کا کاغذ نہیں، جس طرح ضیاء الحق صاحب نے کہا تھا کیا ہے آئین، میں اسے پھینک دوں گا. پھینکنے کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا. پھینکنے کا نتیجہ دیکھ لیا. دنیا کے امیر ترین ملکوں میں سے پاکستان ہے. قرآن کریم میں اللہ پاک نے سورہ رحمان میں جتنی نعمتیں بیان کی پاکستان کے پاس ہیں، ہم ٹاپ ٹو باٹم فل ہے. پھر ہمارے اتنے لوگ غربت کے نیچے سے کیوں وہ کر رہے ہیں؟ آئیں بسم اللہ کریں، آئیں پاکستان کے ان ریسورسز کو لاکھوں کروڑ انسانوں کی تعلیم کے لیے استعمال کریں. آئیں ان غریب انسانوں کے لیے جو اسکول سے باہر ان کے لیے استعمال کریں. ان کا واحد راستہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہو. ہم یہ نہیں ہیں کہ ہم کہ ہمارے باپ کے نہیں ہیں ریسورسز پاکستان کے عوام کے ہیں. آپ پرائم منسٹر ہاؤس، جعلی پرائم منسٹر ہاؤس میں امریکیوں کو بلاتے ہیں کہ جی ہم آپ کو بیچ دیں گے. کہاں؟ کیوں؟ یہ پارلیمنٹ کرے گی، تم نہیں کر سکتے. میں واضح طور پہ میرے خیال سب کی امیر رائے ہوگی، ہم مائٹری امریکنز اور تمام دنیا کی جمہوریتوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں خدا کے لیے ایک ایسی حکومت کے ساتھ ڈیل نہ کریں جو الیجیٹمیٹ ہے، جو غیر جمہوری ہے، جو غیر انسانی ہے. اور اگر آپ ان سے کریں گے اور کل ہماری ان اکابرین نے ان معاہدوں کا خیال نہ رکھا اور انہیں ریجیکٹ کیا، آپ ہم سے گلہ نہیں کریں گے. یہ آپ کا ملک ہے، ہمارا سب ملک ہے، تحریک ہم نے چلانی ہے. پریس والوں ہماری رہبری بھی کرو، ہماری رہنمائی بھی کرو، ہمارے ساتھ شامل بھی ہو جاؤ. ہم ہر ادارے کے بشمول فوج پاکستان ان تمام لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں جو پاکستان سے محبت رکھتے ہیں، جو ایک جمہوری پاکستان کی تشکیل چاہتے ہیں. آئے بسم اللہ کر کے کلیکٹیو وزڈم سے پاکستان کو اس بربادی سے نکل جائے گا. ورنہ بنگلہ دیش، سری لنکا، وہ تیسرا نیپال اس کو لوگ بھول جائیں گے. ایسے بپھرے ہوئے عوام، بھوک نے تنگ کیا ہوا ہے، لاقانونیت نے تنگ کیا ہوا ہے. جس ملک میں تعلیم یافتہ ایماندار جج رو رہے ہوں کہ بھائی سانو بچاؤ، کس سے بچاؤ؟ اپنے ملک کے اپنے ان سے. اس ملک میں بربادی آ جائے گی اور پھر ہم ذمہ وار نہیں ہوں گے. ہم نے ڈنکے کی چوٹ پہ یہ لڑائی لڑنی ہے. ہم نے آئین کی بالادستی کے لیے لڑنا ہے. ہم نے پارلیمنٹ کی طاقت کا سرچشمہ بنانا ہے. ہم نے غریب، مقہور اور اس عوام کو حصہ بنانا ہے. یہ تحریک اپنی سرشت میں اینٹی امپیریلسٹ ہے. یہ تحریک اپنی سرشت میں اینٹی فیوڈل ہے. یہ تحریک اپنی سرشت میں جمہوری ہے. کوئی بھی پاکستانی مرد عورت جو بھی ہے، جس کا کوئی بھی دین ہے، وہ ہماری رہنمائی کر سکتا ہے. آئیں ہمیں بتائیں، جس کے پاس آپ کی پہنچ ہے، ہماری کمزوریاں ہمیں بتائیں اور ہمیں صحیح راستے کی نمائندگی کریں. یہ جو سارے مسائل ہمارے دوستوں نے بیان کیے، کسی کو بھی درخور اطلاع نہیں سمجھا گیا کہ یا کشمیر میں ایک تحریک چل رہی ہے، یا فلانا جگہ انسان مر رہے ہیں، یا فلانی جگہ فلانا ہو رہا ہے. بڑا درد تھا ان کے پیٹ میں کہ عمران خان نے کسی جرنلسٹ کے ساتھ رویہ غلط رکھا، اور میرے حوالدار اسپیکر صاحب اور میرے 2 نمبر کے وزیر اعظم ان کمپنی نے اس کو بڑا اچھالا، ریزولوشن بھی پاس کرایا. اگر واقعی انہیں پریس کی آزادی سے یا ہونا نہیں چاہیے، پریس کا نہیں، عام خواب گروپ کو بھی غلط رویہ اختیار کرنا غلط ہے. ہم اس کی کنڈمنیشن بھی کریں گے. اگر واقعی ان کو یہ عزیز ہے تو بسم اللہ. کل اجلاس ہے، اسپیکر صاحب کسی MNA سے موو کرا دیں کہ پی کا ایکٹ ہم لوگوں نے ختم کر دیا. پی کا ایکٹ، تمام پریس آزاد. جو بدماشیاں عدالت میں ہو رہی ہیں ہم نے اسے نکال دیا. پاکستان فوراً راستے پہ چل پڑے گا.